अर्ज़ पाक की हिफाजत के लिए जानों के नजराने पेश करने वालों को सलाम। यौम तकरीम शहदाए पाकिस्तान GHQ रावलपिंडी में मरकजी तकरीब। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। यादगार शहदा पर फूल रखे और फातिहा खानी की। तकरीब में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात भी मौजूद। सदर मुमलिकत का मादरे वतन के लिए अजीम कुर्बानियाँ देने वाले शहदा को खिराज अकीदत। अफवाज पाकिस्तान और सिक्योरिटी इदारों के जवानों ने कुर्बानियों से मुकम्मल दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाया। अहद करते हैं अपने बहादुर शहदा को कभी नहीं भूलेंगे। आरिफ अलवी का पैगाम। हर पाकिस्तानी अपनी मट्टी की मोहब्बत में शहीद होने वालों से वालहाना मोहब्बत को फ़र्ज समझता है। चेयरमैन सेनेट आज के दिन शहदा को खिराज अकीदत और गाजियों के ख़ानदानों से गैर मुतज़लज़ल यकजहती का इजहार करते हैं। मज़मूम कार्रवाइयों में शहदा की यादगारों को निशाना बनाकर बेहुरमती की गई। शरपसंदों ने पाकिस्तान के नज़रिए और तशख़्ख़ुस पर हमला किया। कौम शहदा की इज़्ज़त की हिफाजत करना जानती है। शहबाज शरीफ का अज़्म। दोस्त नुमा दुश्मनों ने मुल्क से दुश्मनी की। सिविल तनसीबात पर हमला करने वालों के मुकदमात इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में चलेंगे। 9 और 10 मई को दिलखराश वाक़यात रूनुमा हुए। आवाम को इन पर दिली सदमा पहुँचाया गया। रेडियो पाकिस्तान पेशावर की इमारत को जलाया गया। आर्काइव्स राख का ढेर बन गईं। कौमें अपने तारीख़ी विरसे को जान से ज़्यादा अजीज़ रखती हैं। जहाँ से आज़ादी की सदाएँ बुलंद हुईं उसको जला देना कहाँ की हुब्बुल वतनी है। वज़ीर आज़म का रेडियो पाकिस्तान पेशावर का दौरा। 9 मई को इमारत, रिकॉर्ड और नशरियात को पहुँचने वाले नुकसान पर वाक़या पेश आया 9 माह को और 10 तारीख को उन्होंने प्रॉपर अटैक किया। और जो आपके सामने बिल्डिंग भी इस वक्त नज़र आ रही है, लेकिन जो आर्काइव का लॉस है, जो हमारी हेरिटेज का लॉस है, जो हमारा पूरा एक हिस्टोरिक आर्काइव जिसकी कोई कीमत नहीं थी, वो जलाकर राख कर दी इन्होंने। हमने इंशाअल्लाह ये अज़्म का इजहार किया है, इरादा किया है कि हम इस तरह के लोगों को, इन मुजरिमों को, इन मुसल्लह जत्थों को बिल्कुल किसी किस्म की रियायत नहीं देंगे। 9 मई को रेडियो पाकिस्तान को जलाने का अंदोहनाक वाक़या पेश आया। शरपसंद पूरी मनसूबाबंदी के साथ आए। इन्होंने 2014 में भी पाकिस्तान टेलीविजन पर हमला किया था। तारीखी आर्काइव जिसका कोई कीमत नहीं थी वो जला दिया गया। इमारत को बचाते हुए अमले के मुतादिद अफराद शदीद जख्मी हुए। मुजरिमों और मुसल्लह जत्थों को किसी किस्म की रियायत नहीं देंगे। मरीम औरंगजेब की गुफ्तगू। शहीद की मौत कौम की हयात। कौम शहीदों के लहू की मकरूज कुर्बानियों को हमेशा याद रखा जाएगा। शहदा की हुर्मत पर कभी आंच नहीं आने देंगे। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का यौम तकरीम शहदा के मौके पर पैगाम। शहीद अपनी ज़िंदगी मुल्क व कौम की खातिर कुर्बान कर देता है। जो कौम शहीद की इज़्ज़त नहीं करती वो अपना वजूद बरकरार नहीं रखती। हालिया एहतजाज में शहदा की यादगारों की बेहुरमती की गई। ऐसा अमल करने वाले पाकिस्तानी कहलाने के लायक नहीं। इन्हें कटहरे में लाकर सख्त सज़ा दी जाएगी। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का वीडियो पैगाम। पंजाब में इंतखाबात के मामले पर इलेक्शन कमीशन की नजरसानी दरख्वास्त पर समाअत। 9 मई को जो हुआ इस खदशे का इजहार कर चुके थे। सियासी माहौल को देख कर ही 8 अक्टूबर की तारीख दी। मौजूदा हालात में इंतखाबात मुमकिन नहीं। वकील इलेक्शन कमीशन का अदालत को जवाब। कभी इलेक्शन की कोई तारीख देते हैं, कभी कोई, कभी कहते हैं मुमकिन ही नहीं। हर मोड़ पर इलेक्शन कमीशन नया मौक़िफ़ अपना लेता है। क्या पांचों असम्बलियों के अलग अलग इलेक्शन हो सकते हैं? जस्टिस मुनीब अख्तर का इस्तफसार। पंजाब में मुंतखब हुकूमत आ गई तो कौमी असम्बली के इंतखाबात कैसे शफाफ होंगे? मौजूदा हालात में अलग अलग इंतखाबात मुमकिन नहीं। वकील इलेक्शन कमीशन कब तक इंतखाबात आगे करके जमहूरियत कुर्बान करते रहेंगे? जब भी जमहूरियत की कुर्बानी दी गई कई साल नताइज भुगते। आवाम को अपनी राय के इजहार का मौका मिलना चाहिए। इलेक्शन कमीशन कब कहेगा कि अब बहुत हो गया, इंतखाबात हर सूरत होंगे? चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। समाअत पीर तक मुलतवी। पीटीआई की साबिक एमएनए आयशा गुलालई मुस्लिम लीग काफ में शामिल। 2017 में मालूम था हवाओं का रुख किस तरफ है, लेकिन मैंने सच का अलम उठाया।
بھارت اور اسرائیل کی فنڈنگ کا نتیجہ قوم کے سامنے آ گیا۔ 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرتی ہوں، جو لیڈر تحریک انصاف چھوڑ رہے ہیں ان کو سلام ہے۔ شہداء کے لواحقین کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں، عائشہ گلالئی۔ میں اپنی طرف سے ڈاکٹر حیدر صاحب کو جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت پر میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ میں ان کو اپنی پیپلز پارٹی کے خاندان میں جو ہے وہ اس کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ بہت سی چیزیں دن بدن جو ہے وہ تبدیل ہوتی جا رہی ہیں۔ عمران خان صاحب نے جو ہے قوم کے ساتھ اور دنیا کے ساتھ جھوٹ بولا۔ باوثوق ذرا سے ہمیں خبر ملی اور کنفرم تقریباً انشاءاللہ خبر ہے کہ وہ بہت جلد امریکہ میں پولیٹیکل اسائلم کے لیے اپلائی کرنے جا رہے ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنما ڈاکٹر حیدر علی نے بھی پارٹی چھوڑ دی۔ پیپلز پارٹی میں شمولیت کا فیصلہ۔ عمران خان نے ہمیشہ قوم اور دنیا کے سامنے جھوٹ بولا۔ ڈیپوٹیشن پر گئے لوگ واپس آ رہے ہیں۔ فیصل کریم گنڈی کی رہنما تحریک انصاف کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ ملتان سے جاوید اختر انصاری کا پی ٹی آئی چھوڑنے کا اعلان۔ پارٹی ٹکٹ بھی واپس کر دیا۔ 9 مئی کے واقعات سے بہت تکلیف پہنچی، یہ قابل مذمت ہے۔ رہنما پی ٹی آئی کی میڈیا ٹاک۔ 9 اور 10 مئی کے واقعات کی جوڈیشل انکوائری کی جائے۔ عمران خان کا سپریم کورٹ سے رجوع۔ سپریم کورٹ کے ججز پر مشتمل جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا جائے۔ کمیشن تعین کرے کہ واقعات کے اصل ذمہ دار کون ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنماؤں اور کارکنوں کی گرفتاریوں کو غیر آئینی قرار دیا جائے۔ درخواست میں استدعا۔ ترقیاتی منصوبوں میں کرپشن کا مقدمہ۔ اینٹی کرپشن عدالت نے چوہدری پرویز الہی کی عبوری ضمانت خارج کر دی۔ صدر پی ٹی آئی کی حاضری معافی کی درخواست بھی خارج۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں شیریں مزاری کی گرفتاری پر توہین عدالت کیس۔ آئی جی نے ڈی سی راولپنڈی کے آرڈر کو عدالت کے حکم پر ترجیح دی۔ بتا دیتے سیاست ہو رہی ہے، ہم کوئی اور کیسے سن لیتے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے ریمارکس۔ آئندہ سماعت پر آئی جی اسلام آباد ذاتی حیثیت پہ طلب۔ تحریری جواب جمع کروانے کا حکم۔ سماعت 31 مئی تک ملتوی۔ جو کچھ پیپلز پارٹی کر رہی ہے وہ بھی تو ہمیں معلوم ہے نا۔ خوفزدہ ہونے کا مسئلہ نہیں ہے۔ یہ کیا کر لیں گے، یہ کیا مطلب مزید کر لیں گے جو میئر بن کے جو ابھی نہیں کر رہے ہیں۔ اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے میں نہیں سمجھتا کہ اس کا کوئی پازیٹیو رزلٹ پاکستان میں نکلے گا۔ آج جو تالیاں پیٹ رہے ہیں کل پچھتائیں گے۔ جس نے جرم کیا ہے اس جرم کو سامنے لانا چاہیے۔ عدالتیں موجود ہیں، سسٹم تو جو بھی ہے نا، اس سسٹم کو امپروو کریں۔ اگر عدالتیں انصاف نہیں دیتی ہیں تو عدالتوں کو ٹھیک کرو نا۔ اوورسیز پاکستانیوں کی دلی خواہش ہے کراچی میں میئر جماعت اسلامی کا آئے۔ ہمارا پی ٹی آئی کے لوگوں سے رابطہ ہے، پیپلز پارٹی والے میئر بنا کر کیا کر لیں گے۔ آج جو کچھ ہو رہا ہے نہیں سمجھتا کہ اس کا مثبت نتیجہ نکلے گا۔ آج جو تالیاں پیٹ رہے ہیں وہ کل پچھتائیں گے۔ جس نے جرم کیا اس کو سامنے لانا چاہیے۔ اگر عدالتیں ٹھیک نہیں تو عدالتیں ٹھیک کرو۔ حافظ نعیم الرحمان کی کراچی میں نیوز کانفرنس۔ پاکستان اور روس کے درمیان براہ راست شپنگ سروس کا آغاز۔ دونوں ممالک کے تجارتی تعلقات بہتر ہو رہے ہیں۔ روس کی معیشت جی ڈی پی کے لحاظ سے پاکستان سے 5 گنا بڑی ہے۔ وفاق کے وزیر توانائی انجینئر خرم دستگیر۔ ہماری خارجہ پالیسی بہتری کی جانب گامزن۔ موسمیاتی تبدیلیوں سے ہونے والے نقصانات پر پوری دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ اپنی روایات اور اقدار کو کبھی مت بھولیں۔ بلاول بھٹو کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب۔